अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा टॉपिक है, क्या किसी को भुलाना आसान है? क्या किसी को भुलाना नामुमकिन है? क्या उसे भुला हम पाएंगे? चलिए चलते हैं अपनी वीडियो में, जानते हैं कि कौन सी ऐसे में ट्रिप और ट्रिक्स इस्तेमाल करनी है ताकि हम अपने जहन से उस इंसान को निकाल सकें। मज़े की बात यह है कि हमें यहाँ ये एनालिसिस खुद का करना है, क्या हमारा माइंड इतना पावरफुल है कि हम अपने अगले बंदे को भुला सकें? क्या हम अपने माइंड को इतना ज़ोर दे सकें कि अगले बंदे को भुला पाए? ये इंसान के अपने हाथ में, अपने कंट्रोल में होता है। और मैंने तो कुछ लोग ऐसे भी देखे हैं जो 3 दिन में भुला देते हैं, और मैक्सिमम भुलाने का पीरियड जो होता है वो 6 माह का होता है। चाहे वो अज़ियत जितनी मर्जी क्यों ना दुख देने वाली हो, तकलीफ़ दे हो, उस इंसान ने जितना आपको रुलाया हो, आपका भुलाने का पीरियड से 6 माह है। डेफिनेटली आपने 6 माह के बाद तो आप भूल ही जाते हैं। हाँ, चंद एक यादें रह जाती हैं, जो वो यादें आपको तकलीफ़ ज़रूर देती हैं, मगर वो दर्द रिश्ता नहीं है। वो आता है आंसू हल्के से, आंखें नम हुई, ख़त्म। जो हमारा दर्द था ना 6 महीने से पहले वाला, वो दर्द फिर 6 महीने के बाद नहीं रहता। दुनिया में 2 तरह के माइंड हैं, एक है फ्लेक्सिबल, एक है फिक्स। अगर आपने फिक्स माइंड के साथ ज़िंदगी गुजारनी है तो ज़िंदगी बहुत तकलीफ दे है, लेकिन आप अगर फ्लेक्सिबल माइंड के साथ ज़िंदगी गुजारते हैं, आप रोशनी को कबूल करते हैं, ज़िंदगी नहायत आसान है। मैं कहती हूँ मुश्किल नहीं है। मोहब्बत को भुलाना मुश्किल है ही नहीं, बस आप कोशिश तो करें। जब तक कोशिश नहीं करेंगे मंजिल तक कहाँ जाएंगे। मैंने अभी एक बात की है कि किसी को भुलाना मैक्सिमम से मैक्सिमम 6 मंथ दरकार होते हैं, मैक्सिमम। और बहुत से लोग यूँ भी हैं, वो ये नहीं कि 6 महीने ही लगेंगे, कुछ लोग तो 2 दिन में भुला देते हैं, कहते कुछ हुआ ही नहीं था, आया नहीं था, चला गया। असल चीज़ माइंड गेम है। और हाँ, माइंड होना ज़रूरी नहीं है, माइंड को इस्तेमाल करने का तरीका भी आना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं कोई टूल यूज़ करती हूँ, मुझे टूल यूज़ नहीं करना आता, मेरे लिए तो वो बेकार है। अल्लाह ताला ने इंसान को जहन दिया है, उस जहन को इस्तेमाल करने का तरीका इंसान ने खुद तलाश करना है, उसने उसे खुद इम्प्लीमेंट करना है। दुनिया का हर टूल बेकार है, जहन बेकार है, जब तक आप उसे इस्तेमाल में नहीं लाएंगे वो सब कुछ बेकार है। रिलेशन में कुछ पॉइंट होते हैं जो हमें यूज़ करने, हर एक इंसान को करने चाहिए। मोहब्बत में फ़ैसला करें आप। लोग तो फ़ैसला ही नहीं करते हैं। अब मैं यहाँ कहूँगी कि लोगों में डिसीजन पावर ही नहीं होती। डिसीजन पावर कितनी आपकी ज़िंदगी को हेल्प करने में और हेवन करने में। डिसीजन पावर अगर आप में है ना, तो आपकी ज़िंदगी जन्नत भी बन जाएगी, दोज़ख भी बन जाएगी। सबसे पहले अपनी मोहब्बत को भुलाने का फ़ैसला करें। जब तक आप फ़ैसला नहीं करेंगे, इंसानी जहन है ना, आपका जहन आपको जन्नत भी बना सकता है, दोज़ख में भी धकेल सकता है। सो फ़ैसला, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट। जितना कमज़ोर फ़ैसला होगा उतने ही आपकी ज़िंदगी जहन्नम बनती जाएगी। तो क्या होगा, आप सदियों सालों में किसी को नहीं भुला सकते। सबसे पहला एक मजबूत फ़ैसला करें। फ़ैसले के बाद अगला जो स्टेप है, राब्ता मुंतका करना। अब लोग क्या करते हैं कि राब्ते मुंतके नहीं करते और राब्ते में रहते हैं और भुलाना भी चाहते हैं। अच्छा, थर्ड जो स्टेप है ना, बात ना करें। अच्छा, ये नहीं कि उससे बात ना करें, उससे मुतल्लिक लोगों से भी बात ना करें। अगर आपने फ़ैसला कर लिया, आपने राब्ता ख़त्म कर दिया, और थर्ड जो पॉइंट रह गया ना बात करने का, पहला स्टेप आपने उठाया, और जब कोई आपसे कोई दोस्त, अहबाब, कुछ भी आकर आपसे बात करे, उस पॉइंट पर, उस टॉपिक पर स्टॉप, उधर ही आप स्टॉप बोलें कि स्टॉप, मुझे बात नहीं करनी। अच्छा, बात हमारी यहाँ थी कि हमने राब्ता सब कुछ ख़त्म कर दिया, मगर हमारा दिल चाहेगा हम उसका जिक्र सुने, तस्करा करें। हम लोग को तो कह देंगे स्टॉप, बट हम जब तक हमारा दिल तो कहेगा बात करनी है, मगर जुबान तक वो बात नहीं आनी चाहिए। दिल आपको बार बार पंप करेगा, नहीं कर लो बात, कुछ नहीं जाता, पूछ लो, मगर जब आपको अपनी जुबान पर कंट्रोल होगा ना, ये दिल आपकी कुछ नहीं कर सकता।
اب آپ نے اس بات کو ڈینی کرنا ہے کہ آپ نے اس کے بارے میں بات نہیں کرنی. اچھا یہ سب کچھ کرنے کے بعد نا جو چوتھا سٹیپ ہے نا، دھیان نہ رکھیں. اور بہت سے کیسز میں ایسا ہوتا ہے کہ انسان دھیان رکھتا ہے. اچھا ہم نے رابطہ ختم کر دیا، ہر چیز سے موو آن کر گئے. اچھا دھیان رکھیں گے کہیں نہ کہیں سے فیک اوے سے ہم لوگ دھیان رکھیں گے. اچھا چل کیا رہا ہے، ہو کیا رہا ہے، ہم اپنے آپ کو خود ہی اذیت دے رہے ہوتے دھیان رکھ کے. اچھا دھیان رکھ میں مزے کی بات یہ ہے کہ ایسی ایپس آ چکی ہیں کہ ہم ان ایپس کا سہارا لے کر اس کا دھیان رکھتے ہیں. اس کو تو پتہ نہیں چلتا بٹ ہم اپنا کام پورا کر رہے ہوتے ہیں، اپنے دل کو تسکین دے رہے ہوتے ہیں. اچھا ہم لوگ ان ناؤن ایپس نیم سے اس کا دھیان رکھتے ہیں نا، جب ہم دیکھ لیں وہ ادر پلیٹ فارم پر یا ادر چیزوں پر وہ انجوائے کر رہا ہے تو تب ہم بہت ڈپریس میں چلے جاتے ہیں. یہ کیا، وہ ڈپریس فوری طور ہم یہ دھیان رکھتے رکھتے ہم اپنا آپ دھیان رکھنا بھول جاتے ہیں کیونکہ وہ ہمارے لیے تھا ہی اذیت ناک چیز. سو پلیز اسٹاپ ایوری تھنگ اسٹاپ. اگر آپ نے اپنے دل کو اسٹاپ کر لیا ہے نا تو آپ کے ہاتھ، زبان، آنکھیں اسٹاپ ہونی چاہیے. 5واں سٹیپ ہے چیزیں نہ سنبھالیں. آپ کے محبوب کے متعلق آپ کے پاس جتنا مٹیریل ہے اپنے دل سے، اپنے موبائل سے، اپنی لائف سے اسے آؤٹ کریں. آپ کے موبائل میں اس کے میسیجز ہیں، پکس ہیں. آپ نے کام کیا کرنا ہے، آل کو سلیکٹ کرنا ہے اور پھر کر دینا ہے ڈیلیٹ، کیونکہ آپ نے اپنی لائف سے اسے ڈیلیٹ کرنا ہے. وہ آپ نے اذیت کو ڈیلیٹ کرنا ہے جو آپ کو مل رہی ہیں اس کی وجہ سے. بات امپورٹنٹ یہ ہے کہ آل آپشن کا ہمارے ہاتھ میں آپشن ہوتا ہے. کیا ہم نے آل آپشن کو سلیکٹ کرنا ہے یا پھر جسٹ ڈیلیٹ کو استعمال کرنا ہے؟ ہماری لائف میں جب ہم ڈپریس ہوتے ہیں، ٹوٹ جاتے ہیں، ہمارے محبوب کی ہمارے پاس پیسز موجود ہوتے ہیں اور ان پیسز کو ہم نے اکٹھا کرنا ہوتا ہے. پازیٹیو ہو کر ہر ایک انسان پازیٹیو نہیں ہوتا. ہم نے اس پیسز کو پکچر میں بنا کر اور اس پکچر کو اپنے ہاتھ سے جلانا ہے تاکہ جب ہم اپنے ہاتھ سے اس پکچر کو جلائیں گے نا، وہ پکچر ہمارے اندر ایک جذبہ، پرجوش جینے کا سہارا دے گی کہ ہم نے خود یہ کر دکھایا ہے. 6 جو سٹیپ ہیں ہماری لائف میں، کاش کی فصل نہ بوئیں. کاش کی جو فصل ہے نا اس کی کوئی سرحد نہیں ہے. ہم یوں کہتے ہیں اپنے محبوب کو اپنے پاس رکھنے کے لیے، کاش میں معافی مانگ لیتی، کاش میں ہاتھ جوڑ لیتی، کاش میں پاؤں پڑ جاتی، کاش اس کی باتوں پر میں عمل درآمد کر لیتی، کاش جو وہ کہتا وہ میں کر لیتی، آج وہ میرے پاس ہوتا. اگر یہ کاش آ گئے نا آپ کی لائف میں، وہیں اپنے آپ کو اسٹاپ کریں کہ کاش والا ورڈ اگر وہ ہوتا اس قابل، وہ کاش کا ورڈ آپ کو یوز نہ کرنے دیتا. آپ کاش کی فصل کاٹتے رہے جتنی مرضی کاٹ لیں. کاش والے انسان کبھی کسی کو بھلا نہیں سکتا. 7 جو سٹیپ ہے ہمارا، ماضی کے مردہ خانے میں نہ جائیں. جو بھی تھا، جتنا مرضی خوبصورت ماضی تھا، جتنا عالی شان ماضی تھا، بٹ اسٹل پاسٹ از پاسٹ. ماضی ماضی ہے. آپ کوشش کریں خود کو پلیئر دینے کے لیے. لوگ اپنے آپ کو پلیئر دینے کے لیے بھی ماضی میں چلے جاتے ہیں. اگلا جو سٹیپ ہے 8واں سٹیپ، خود کو کمرے میں قید نہ کریں. عاشق اپنے آپ کو خود کو کمرے میں قید کر لیتا ہے. جو 9واں پوائنٹ ہے، دکھ سے دور رہیں. بہت سے لوگ دکھی فلمیں دیکھتے ہیں، دکھی گانے سنتے ہیں اور بہت کچھ کرتے ہیں. آپ ایک سینسٹیو دور سے گزر رہے ہیں، آپ ایک دکھ کے ٹرن سے آلریڈی گزر رہے ہیں، یعنی آپ ایک اذیت کے ٹرن سے گزر رہے ہیں. آپ نے دکھی کوئی بھی ایکٹیویٹی میں نہیں جانا، ناولز نہیں پڑھنے، دکھی کہانیاں نہیں سننی یا دکھی میوزک نہیں سننا. جب تک آپ یہ دکھی چیزیں سنتے رہیں گے نا، وہ دکھ آپ کا رشتہ رہے گا، نہیں نکل پاؤ گے آپ. لاسٹ جو پوائنٹ ہے، سفر کریں. بہت سے ماہر نفسیات کو میں نے سنا ہے، آبزرو بھی کیا ہے. سفر کریں. آپ کے دکھ کو یہ سفر کرنا کم کرے گا، یعنی کہ سفر آپ کے زخم کو بھرنے میں آپ کو مدد دیتا ہے. اگر آپ سفر کر سکتے ہیں تو ضرور کریں. تھینکس فار واچنگ. آپ کی میزبان علیشا.